बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्या वाकई सरसों का तेल ख़राब है और अचार जॉइंट ख़राब करता है? और क्या वाकई नमक जो है वो ब्लड प्रेशर का बायस बन रहा है और सबसे बड़ा दुश्मन है, या हमने जदीद डरावने नारों के अंदर अपनी जो कदीम हिकमत है, सदियों पुरानी जो ग़िज़ाई हिकमत है, उसको हमने कहीं दफन कर दिया है? जी हाँ, आज मैं बात करने वाला हूँ रिवायत बामुकाबला गलत फहमी या गलत फहम जदीद मेडिकल साइंसेज। और ये हकीकत है कि बहुत सारी चीज़ों को हमने सिर्फ इसलिए छोड़ दिया कि साइंस ने हमें डरा दिया। मैं गलत नहीं कह रहा कि साइंस बिल्कुल गलत है, लेकिन बहुत सारी चीज़ों का पता बाद में चलता है जब उस पर ज़्यादा रिसर्च होती है, ज़्यादा काम होता है। सबसे पहले बात करते हैं कि हमने सरसों के तेल को मशकूक क्यों बना दिया, या उसको हमने बुरा कहना क्यों शुरू कर दिया। इसके अंदर मौजूद होता है यूरिक एसिड। यूरिक एसिड को कहकर मशकूक बनाया गया इसको, जबकि हकीकत यह है कि बरसगीर में, सब कॉन्टिनेंट में सदियों से जवान बूढ़े सब सरसों के तेल, हकीकत ये है कि बरसगीर में, सब कॉन्टिनेंट में जवान बूढ़े सब सरसों के तेल पर पड़े। और आज मेडिकल साइंसेज इस हकीकत को तस्लीम कर रही है कि सरसों का तेल जो है वो नुकसानदेह नहीं है, उसकी कंजम्पशन सेफ है। मॉडरेट मिकदार में इस्तेमाल किया जाए तो इसका नुकसान नहीं है, लेकिन अगर आप इसका ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं और ज़्यादा अरसे तक, ज़्यादा लंबे अरसे तक इस्तेमाल करते हैं तो फिर ये ज़रूर नुकसानदेह हो सकता है। और मॉडरेट मिकदार में ट्रेडिशनली प्रोसेस, जो रिवायती तौर पर प्रोसेस किया जाता है, जैसे कोल्ड प्रेस से या कोल्हू से निकाला हुआ तेल आप कह लें सरसों का, वो कार्डियोवास्कुलर हार्म या नुकसान साबित नहीं करता। जी हाँ, और इसके अंदर ओमेगा 3 फैटी एसिड्स मौजूद होते हैं जो नेचुरल एंटीऑक्सीडेंट का काम करते हैं। सरसों के तेल के अंदर कुदरती तौर पर ओमेगा 3 फैटी एसिड्स पाए जाते हैं जो एंटीऑक्सीडेंट के तौर पर काम करते हैं और दिल की किसी हद तक हिफाजत करने में मदद करते हैं। और इसके अलावा इसकी एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टीज भी हैं। जब इसके ये फवायद हैं तो इसको बुरा कहकर क्यों हमसे बंद करवाया गया, जिसे हमारे अजदाद या हमारे बुजुर्ग जो है वो बहुत लंबे अरसे तक इस्तेमाल कर रहे थे और सेहतमंद भी थे। और आलू की सब्जी हो, आलू गोश्त हो या साग, इन सब का जायका जो है वो सरसों के तेल के बगैर बेकार है, अधूरा है। और दूसरे नंबर पर अचार की बात करूंगा, जिसमें सबसे ज्यादा सरसों का तेल इस्तेमाल होता है। अचार ये भी ऐसे ही बदनाम हुआ है। हकीकत इसके बरक्स है। हकीकत ये नहीं है कि अचार हमें नुकसान देता है, बल्कि हकीकत ये है कि हमारा लाइफस्टाइल और हमारे दीगर जो आमिल है वो नुकसान ज्यादा देते हैं। अक्सर लोग ब्लड प्रेशर और जोड़ों का दुश्मन समझ लेते हैं अचार को। अब होता क्या है कि सरसों के अंदर जो कुदरती तौर पर सरसों के तेल के अंदर बना हुआ अचार है, उसके अंदर कुदरती तौर पर प्रोबायोटिक है। जी हाँ, जो हम आज प्रोबायोटिक साशे लेते हैं या टैबलेट्स या व्हाटएवर दूसरे फॉर्म्स में लेते हैं, ये अचार के अंदर कुदरती तौर पर पाया जाता है। उससे होता क्या है, जो हमारा गट माइक्रोबायोम है, जो हमारे हिफाजती बैक्टीरिया हैं गट के, उसको ये ग्रो करने में या उसको माइक्रोफ्लोरा जो है उसको बेहतर करने में हमारी मदद करता है। सबसे पहले ये क्या करेगा, गट बैक्टीरिया को बेहतर करेगा, जैसे मैंने पहले बात की। उसके अलावा ये डाइजेशन को बेहतर करेगा और जॉइंट्स में लुब्रिकेशन में मदद देता है। ये जॉइंट्स के अंदर लुब्रिकेशन में मदद देता है, ना कि जॉइंट्स का मसला बनता है। अब मसला अचार नहीं है, मसला है हमारे गलत तरीका और इसकी ज्यादती का। एक और चीज यहाँ पे बयान करूंगा, जो अक्सर कहा जाता है कि अचार खाने से गला खराब हो जाता है। अक्सर लोग कहते हैं कि अचार खाया और गला खराब हो गया। असल वजह ये नहीं है, उसमें भी अचार का कसूर नहीं है, उसमें भी गलती हमारी अपनी है। जब फ्रिज में रखा हुआ अचार हद से ज्यादा खट्टा, या उसके अंदर जब दूसरी आर्टिफिशियल चीजें जैसे टार्टारिक एसिड वगैरह और सिंथेटिक सोर एजेंट्स या खट्टी चीजें डाल दी जाएंगी, और रिवायती तरीके वैसे जो धूप में रख कर अचार बनाया जाता था उसका मुकाबला देंगे, तो फिर ये अचार के साथ ज्यादती होगी। ये गलती हमारी है, अचार की नहीं है। और अब जो हमारे यहाँ पे आमतौर पर खानों में आजकल जो इस्तेमाल होता है वो पाम ऑयल है। पाम ऑयल सस्ता मिल जाता है इंपोर्ट करके। जो वैसे भी हमारे कॉन्सेप्ट या हमारे जहन इस तरह से बने हुए हैं कि जो सस्ता है, इंपोर्टेड है तो अच्छा होगा। इंपोर्टेड के नाम पे हम ब्लैक मेल हो रहे हैं, जबकि हकीकत ये है कि पाम ऑयल खाने में सेफ नहीं है, कंज्यूमेबल नहीं है, इसको इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। मैं तो इसको यही कहूँगा। और वैसे भी ये मास प्रोडक्शन के लिए बनाया गया, बहुत ज़्यादा आसानी से दस्तयाब हो गया। लेकिन सवाल ये बनता है कि क्या हर सस्ती चीज़ और हर इम्पोर्टेड चीज़ आपके जिस्म के लिए ठीक है, आपके जिस्म के लिए मौजू है? ये तो आपने देखना होता है ना। इस खित्ते के मौसम के हिसाब से, जेनेटिक मेकअप के मुताबिक जिस्म हमेशा अपनी ज़मीन की ग़िज़ा को पहचानता है। आपका बॉडी जो है वो अब जिस एरिया में रह रहे हैं
ادھر کی جو غذا ہوگی اس کو زیادہ پہچانے گا، اور یہ سرسوں کا تیل ہے، نہ کہ پام آئل اور دوسرے۔ اسی طرح سے ایک اور مسکنسیپشن ہے، میں ایگزیکٹلی اس کو صحیح کہہ رہا ہوں، یہ مسکنسیپشن پایا جاتا ہے، اور وہ مسکنسیپشن یہ ہے کہ نمک جو ہے وہ بلڈ پریشر کو زیادہ کرنے کا باعث بنتا ہے۔ جی ہاں، نمک زیادہ ہو تو جسم میں پانی رکتا ہے، جسم پانی کو ہولڈ کرتا ہے، اور پانی زیادہ ہوگا تو بلڈ پریشر بڑھے گا، یہ فزیالوجی ہے، لیکن یہ سچ ہے۔ یہاں تک تو بات ٹھیک ہے، اصل مسئلہ کہاں پہ ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ اوپر سے ہم کچا نمک ڈالتے ہیں، مطلب کھانا جب کھا رہے ہیں تو اس کے اوپر سے جب ہم کچا نمک ڈال لیں گے، اور سیلڈز کے اوپر ہر چیز پر ہم نمک کو چھڑک لیتے ہیں، پروسیس فوڈز، اور اس کے اندر جو ٹیسٹ انہانس کرنے کے لیے ہڈن سوڈیم ڈالا گیا ہے۔ یس، سوڈیم جب ٹیسٹ انہانس کرنے کے لیے زیادہ مقدار میں ڈالا جاتا ہے تو یہ نقصان دہ ہوتا ہے۔ ایکچوئل یہ کلپریٹ ہے جو بلڈ پریشر کو زیادہ کرتا ہے۔ اور دوسرا میں پھر کہوں گا، جو ہم وائٹ سالٹ لیتے ہیں، میں اکثر کہتا ہوں کہ یہ سوڈیم کی مقدار کو باڈی میں بڑھا دیتا ہے۔ اب ہماری باڈی کو خالی سوڈیم نہیں چاہیے ہوتا، اس کو میگنیشیم بھی چاہیے، اس کو کیلشیم بھی چاہیے، اور دوسرے جو منرلز ہیں اور ٹریس منرلز ہیں وہ بھی چاہیے۔ لیکن ابھی جو میں بات کر رہا ہوں وہ تین چیزوں کی، پوٹاشیم، سوڈیم، کیلشیم اور میگنیشیم، ان کی میں بات کر رہا ہوں۔ اور وائٹ سالٹ کے اندر یہ سارے منرلز وائپ آؤٹ ہو جاتے ہیں، نکال لیے جاتے ہیں، یا ہوتے ہی نہیں، آپ یوں کہہ لیں۔ تو آپ جب اس کے مقابلے میں قدرتی نمک استعمال کرتے ہیں، پاکستان میں بہت آسانی سے دستیاب ہے پنک سالٹ، ہمالین پنک سالٹ جو ہے، یا جو ہمارا کھیوڑا کی نمک کا کان ہے، اس کو آپ استعمال کرتے ہیں تو اس کا جو کلر ہوتا ہے سلائٹ پنکش یا گلابی جو کلر آتا ہے، وہ آتا ہے دوسرے منرلز کی موجود ہونے کی وجہ سے، ٹھیک ہے۔ اس میں فیرک سالٹ یا آپ کہہ لیں کہ آئرن کے ٹریسز ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے اس کا پنک کلر آتا ہے، اور دوسرے بھی منرلز اس میں موجود ہوتے ہیں، جس میں پوٹاشیم ہے، میگنیشیم ہے۔ اسی طرح سے اب جب آپ وہ استعمال کر رہے ہیں تو آپ کو سوڈیم کے ساتھ ساتھ باقی منرلز بھی مل رہے ہوتے ہیں، اور یہ منرلز آپ کی باڈی کے اندر ابزارب ہوتے ہیں اور بیلنس کو مینٹین کرنے میں ہیلپ کرتے ہیں۔ تو آپ کا نمک کلپریٹ نہیں ہے، ہماری عادات ایکچولی کلپریٹ ہے، ہمارا لائف سٹائل جو ہے وہ ہمارے لیے اس کے لیے بلڈ پریشر کا باعث بن رہا ہے۔ خالی نمک کو آپ ذمہ دار نہیں ٹھہرا سکتے۔ اب بلڈ پریشر اگر آپ نے کنٹرول رکھنا ہے تو اس کے لیے آپ کو کیا کرنا ہے؟ بلڈ پریشر کو کنٹرول کرنے کے لیے تلی ہوئی اشیاء، زیادہ جو مرغن، مرچ، مسالوں والی چیزیں ہیں وہ آپ نے نہیں استعمال کرنی۔ نمک کا آپ نے مقدار مناسب رکھنی ہے، مناسب مقدار میں استعمال کریں گے، نیچرل راک سالٹ آپ استعمال کریں گے ایز کمپیئر ٹو وائٹ سالٹ، تو وہ آپ کو بلڈ پریشر بڑھنے نہیں دے گا یا اس کا نقصان کم ہوگا۔ آپ نے سبزیوں کا استعمال زیادہ کرنا ہے، جس میں شلجم، مولی، گاجر، لوکی، کدو، اسی طرح سے باقی جو سبزیاں آپ اس میں استعمال کر سکتے ہیں۔ اور اگر آپ گوشت استعمال کر رہے ہیں تو اس کو آپ نے تھوڑا سا شوربے والا رکھنا ہے، شوربے والا گوشت آپ نے بنانا ہے۔ لیکن ایک چیز میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ جو آپ ٹیسٹ انہانس کرنے کے لیے مختلف قسم کی گریویز بناتے ہیں، مختلف قسم کے ساسز ڈالتے ہیں، آپ نے یہ استعمال نہیں کرنا ہے۔ یہ پھر وہی بات ہے کہ جہاں پہ ٹیسٹ انہانسر آئے گا وہاں پہ سوڈیم زیادہ ہوتا ہے۔ اب آپ نے اس کے علاوہ جو یہ والی آپ ہری چٹنی ہے وہ آپ استعمال کریں، آلو بخارے کی چٹنی، یہ اور اچار وغیرہ، یہ غذا ہے، آپ اس کو مناسب مقدار میں بالکل کنزیوم کر سکتے ہیں۔ ہاں، ایکسیس آف ایوری تھنگ از بیڈ، وہ تو آپ روٹی بھی زیادہ کھا لیں تو وہ بھی نقصان دہ ہے، دیسی آٹے کی روٹی جو ہم کہتے ہیں وہ بھی نقصان دہ ہے، کوئی بھی چیز ہو۔ اب ایک اور آپ کے ساتھ میں بات کروں گا، سپراؤٹس کیا ہوتے ہیں؟ یہ چھوٹا سا بیج ہے لیکن اس میں بڑی طاقت ہوتی ہے، یہ ایک معجزہ ہے، اور ایک چھوٹا سا دانہ پورا پودا بناتا ہے، پھل، سبزی، بیج سب دیتا ہے۔ یہی بیج نیوٹریشنل پاور ہے، اور ہائی کوالٹی پروٹینز اس کے اندر موجود ہوتے ہیں، اور بی پی کے مریضوں کے لیے یہ بہترین غذا ہے۔ جی ہاں، آلمنڈ بریڈ آپ ڈال سکتے ہیں، سالن کے ساتھ آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں، روز کی غذا میں آپ اس کو شامل بالکل کر سکتے ہیں۔ اور یہ سب چیزیں کرنے سے کیا ہوگا؟ یہ سب چیزیں کرنے سے آپ کی جو دوائیوں کا برڈن ہے، آپ کا جو میڈیسن روز آپ 5 10 میڈیسنز کھا رہے ہیں، آپ کا اس کا برڈن کم ہو جائے گا۔ آپ اپنی لائف سٹائل کو بہتر کر لیں گے، اپنے ڈائٹری انٹیک کو بہتر کر لیں گے، تو یہ آپ کی دواؤں کا بوجھ کم کر دے گا۔ ایٹ دا اینڈ، صحت ماڈرن ڈر سے نہیں بلکہ روایت اور سائنس کے حسین امتزاج سے ملتی ہے۔ یاد رکھیے، سرسوں کا تیل، اچار، نمک، اسی طرح سے دوسرے جو ہمارے جو قدرتی غذائیں ہیں، مسئلہ یہ نہیں ہے، مسئلہ ہے ہماری بے اعتدالی کا، مسئلہ ہے ہمارے مس انڈرسٹینڈنگز کا، مسئلہ ہے ہمارے لائف سٹائل کا۔ آپ کو ویڈیو پسند آئی، لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور چینل کو سبسکرائب کیجئے۔ بہت خیال رکھیے، شکریہ۔